कि पप्पू ने पूछा अपने उस्ताद से कि बच्चा कैसे पैदा होता है। तो उन्होंने कहा कि जी आसमान से एक परी आती है और वो बच्चा माँ बाप को देकर चली जाती है। तो वो पप्पू जो था 5वीं क्लास में था। पप्पू पूछते हैं कि अच्छा वो जो पुराने ज़माने में मेल मिलन हुआ करता था वो काम ख़त्म हो गया अब। तो ज़हनी तौर पर तो इस इंटरनेट ने और इस हमारी खुराकों ने बच्चों को बहुत प्री मेच्योर कर दिया है कि अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहू व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद। तो जनाब आज का मौजू है कि इंसान पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के अहकामात कब मुतवज्जे होते हैं, यानी वो कौन सी उम्र का हिस्सा है कि उसके बाद उस पर रोज़े भी फ़र्ज़ हैं, नमाज भी फ़र्ज़ है, ज़कात भी, हज भी, तमाम अल्लाह के अहकामात उस पर फ़र्ज़ हो जाते हैं। तो जाहिर सी बात है जब वो बालिग होगा वो मुकल्लफ हो जाता है, वो शरीयत का मुकल्लफ, अहकामात का मुकल्लफ, फिर उसको सारे के सारे अहकामात पर अमल करना है। अब बालिग होने की उम्र क्या है या इसकी निशानियां क्या हैं? मर्दों में बिल्कुल वाज़ेह है, उसकी मूंछ का आ जाना, उसकी दाढ़ी का आ जाना, ज़ेरे नाफ ज़ेरे बगल बालों का आ जाना। दो अलामतें तो बिल्कुल ज़ाहिर नज़र आ रही हैं, मूंछें और दाढ़ी। अब ज़ेर बगल, हम उसकी बगल तो जाके चेक नहीं कर सकते और ज़ेर नाफ तो है ही 70 है। और इसी तरह एक अलामत और भी पाई जाती है और वो अलामत है शब में सोए हुए उसको कोई बदख्वाबी हो जाती है और उसके कपड़े गीले हो जाते हैं, तो इसको भी जवानी की या बुलूगत की अलामत कहा जाता है। औरत के अंदर उसके पिस्तानों का ज़ाहिर हो जाना, उसको माहवारी का आना, ये उसकी अलामत हैं। इसके अलावा एक अलामत और भी है और वो अलामत ये है कि उसको भी एहतलाम हो, शब में बदख्वाबी हो। ये अलामत पाई जाएंगी तो वो मुकल्लफ है बिलफर्ज। बसा औकात ऐसा भी होता है कि कोई ऐसी खुराकें, कोई ऐसा, हम अपनी ज़बान में कहते हैं ऐसा बीज है कि वो कोई अलामत जाहिर नहीं हुई, मासूम है। बाज़ बच्चे माशाल्लाह बहुत ही मासूम होते हैं, 15-16 साल की उम्र तक उनको कुछ अलामत भी ज़ाहिर नहीं हो रही और किसी बात का भी नहीं पता होता। तो अगर ऐसा कुछ हो जाए तो ग़ज़वे खंदक के मौके पर 15 साल मुतय्यन हो गई थी कि ये उम्र बलूगत की है। और ये भी याद रखिए उस ज़माने में हिसाब चांद के हिसाब से किया जाता था, शमसी महीने जनवरी फरवरी उस वक्त नहीं थी। और शरीयत में जब कभी हम अहकामात की बात करें, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछते हैं यसअलूनका अनिल अहिल्ला, अहिल्ला ये हलाल से है, पहली का चांद बिल्कुल कल अर्जुनिल कदीम, जिसको यासीन में कहा गया पतली पुरानी शाख की तरह से। तो अब ऐसी कमज़ोर पतली पुरानी शाख की तरह से जब चांद होता है तो उसको हलाल कहते हैं। और आपसे ये हलाल के मुताल्लिक पूछते हैं, आप कह दीजिए ये मवाक़ीत लिन्नास वल हज, ये हज के दिनों को मालूम करने के लिए, और मवाक़ीत आपस में जो मामलात तय करते हैं, लेन देन करते हैं, कोई भी शादी ब्याह की तारीख तय करनी है तो उसके लिए ये चांद इस तरह शक्लें बदलता है, इससे मुकर्रर करो। तो हम अहकामात को देख रहे हैं, रोज़ा, हज, हर चीज़। और ये भी अल्लाह की बड़ी हिकमत है। अगर सारे के हम हमारे पर पड़ता तो हम दिसंबर के रोज़े रख रहे थे, सारी ज़िंदगी सर्दी के रोज़े रख रहे हैं, पता ही नहीं चल रहा। अभी सहरी के डकार नहीं ख़त्म हुए थे, अफ्तारी हो जाती। तो ये पूरे दिनों में, गर्मियों में भी आ रहा है, सर्दियों में भी आ रहा है, घूम रहा है, तो हर तरह की लज्जात मिल रही हैं। तो उस ज़माने में चाँद का हिसाब होता था और चाँद के हिसाब में 10 दिन तकरीबन फ़र्क आता है हर साल के अंदर। तो 15 साल में 150 दिनों का फ़र्क आ गया। हमारे शमसी आधे साल का फ़र्क आ रहा है मेरे भाई तकरीबन। तो फिर इसलिए यहाँ बहुत ज़्यादा एहतियात की ज़रूरत है। तो बच्चा जब 15 साल का हो जाता है, वो मर्द हो, लड़के की बात कर रहे हैं, मुन्नस की बात नहीं कर रहे, तो मर्द में कम से कम उम्र 13 साल, 13 साल के बाद किसी वक्त भी बुलूगत की कोई अलामत ज़ाहिर हो सकती है, ज़्यादा से ज़्यादा 15 साल। और औरतों के अंदर कम से कम उम्र 11 साल और ज़्यादा से ज़्यादा 13 साल। अब बच्ची 13 साल की हो गई, सारे शरई अहकामात उसकी तरफ मुतवज्जे हो जाते हैं। आज की ज़बान में बात करें तो 8वीं की क्लास में जब बच्ची पहुंचती है वो बालिग हो जाती है, और लड़का जब वो 9th में पहुंचता है तो वो बालिग हो जाया करता है, या 10th ज़्यादा से ज़्यादा। तो अब जबकि उम्र भी मुतय्यन होगी, अलामत भी मुतय्यन होगी, तो फिर इस सूरत में अब उस पर अहकामात अल्लाह के मुतवज्जे हो जाया करते हैं। ज़हनी बुलूगत तो अल्लाह मुआफ़ करे, वो बात वही आ गई कि पप्पू ने पूछा अपने उस्ताद से कि बच्चा कैसे पैदा होता है।
تو انہوں نے کہا کہ جی آسمان سے ایک پری آتی ہے اور وہ بچہ ماں باپ کو دے کر چلی جاتی ہے. تو وہ پپو جو تھا 5ویں کلاس میں تھا. پپو پوچھتے ہیں کہ اچھا وہ جو پرانے زمانے میں میل ملن ہوا کرتا تھا وہ کام ختم ہو گیا اب؟ تو ذہنی طور پر تو اس انٹرنیٹ نے اور اس ہماری خوراکوں نے بچوں کو بہت پری میچور کر دیا ہے کہ یہ بچے اس وقت 5ویں کے بعد ہر چیز سے واقف ہوتے ہیں. وہ شاید کہتے ہیں نا جگنو کو روشنی میں پرکھنے کا کہیں بچے ہمارے عہد کے چلاک ہو گئے. تو اب تو بچوں کی وہ کیفیت ہے، لیکن ذہنی بلوغت اور ہے. اس کی ذہنی اپروچ کی بات نہیں ہو رہی، فزیکل کی بات ہو رہی ہے. لہٰذا جب فزیکل میں سے یہ ساری نشانیاں ظاہر ہو جاتی ہیں تو وہ بالکل بالغ ہے. اور جب بچہ بالغ ہو جائے تو پھر اس پر حد سے زیادہ اس حدیث کو لکھ لیجئے کہ جس میں آپ صلی اللہ تعالی وسلم فرما رہے ہیں 7 سال کو ہو جائے نماز سکھاؤ، 10 سال کو ہو جائے نماز نہ پڑھو تو پھر ڈانٹ ڈپٹ مار ہلکی پھلکی، اور 15 سال کو ہو جائے نماز نہ پڑھے گھر سے نکال دو. کیا مطلب؟ 15 سال کا بالغ ہو گیا، اب وہ واضح اللہ کی نافرمانی کر رہا ہے. تو 15 سال کی عمر متعین ہوگی. یہاں تک تو آگی بلوغت کی نشانیاں. اب اس کے بعد والدین کی ذمہ داری کیا ہوتی ہیں؟ میں اس سے پہلے بھی ایک ویڈیو میں عرض کر چکا کہ والدین آنکھیں نہ بند کیا کریں کبوتر کی طرح. ماں باپ دونوں عمر کے اس حصے سے گزرے ہوئے ہیں. لہٰذا جب آپ کو لگے محسوس ہو بچے کے قد میں فرق آ رہا ہے، بچے کی آواز میں فرق آ رہا ہے، بچے کے اٹھنے بیٹھنے میں، آنے جانے میں، چال چلن میں، شیشے کے سامنے 10 مرتبہ کھڑا ہو رہا ہے، بالوں کے سٹائل ادھر سے ادھر جا رہے ہیں، اور بار بار اپنے چہرے کو دیکھنا، کریمیں لگانا، سپرے لگانا، سمجھ جائیں کہ اب آہستہ آہستہ بچہ جو ہے وہ جوانی کی طرف آ چکا ہے، جوان ہو چکا ہے. تبدیلی آ نہیں رہی، تبدیلی آ گئی ہے. تو جب یہ تبدیلی آپ کو محسوس ہو جائیں تو پھر کچھ چیزیں خود ان کو انڈرسٹینڈ کروائیں. پہلی بات کہ ان کو بتائیں، خاوند بیوی کو بتائے. بسا اوقات خاوند ابراڈ رہ رہا ہے، باہر ملک کے اندر رہ رہا ہے، باہر شہر کے اندر رہ رہا ہے، تو وہ کیا ہوتا ہے، میں ویڈیو میں عرض کر چکا ہوں. ایک بچہ جو کہ 10ویں کلاس میں تھا، اس نے زور کی نماز نہیں پڑھی، عصر کی نہیں پڑھی. تو میں نے اس کو بلایا، پوچھا، میں نے کہا آپ نے عصر کی نماز نہیں پڑھی، زہر بھی نہیں پڑھی؟ اس نے کہا جی مجھ پہ غسل فرض ہے. میں نے کہا اللہ کے بندے صبح سے ابھی تک بغیر غسل کے پھر رہا ہے. اس نے کہا کیا کروں جی؟ گھر میں صبح غسل کرو تو مما ڈانٹتی ہیں. اور میرے بھائیوں اپنی بیویوں کو بتاؤ، یہ بچے فرشتے نے نہیں لا کے دیے، یہ میل ملن سے ہوئے ہیں. تو اس کے لیے پانی ہوتا ہے اور وہ بلوغت کی نشانی ہے. وہ بچے کو بھی ہو سکتا ہے بغیر کسی غلط کاری کے، بغیر کسی غیر شرعی طریقے کے منی خارج کرنے کے، اس کو ہو سکتی ہے یہ چیزیں. تو اس کو انڈرسٹینڈ کروائیں. بلکہ ہونا تو یہ چاہیے کہ بچے کو عادت ڈال دیں کہ روز صبح اٹھ کر غسل کیا کرے، تاکہ پھر اس وقت کوئی مسائل پیدا نہ ہو. اللہ نہ کرے اللہ اس بچے کو لمبی زندگی دے، ماں باپ کی آنکھوں کی ٹھنڈک بنائے. اگر وہ بچہ مر جاتا اور ہم اس کو عام میت کی طرح غسل دے کر اور اس کو ہم جنازہ پڑھا دیتے، حالانکہ وہ پاک ہی نہیں ہے، تو پھر کیا ہوتا؟ کون ذمہ دار تھا؟ یہ والدین ذمہ دار تھے. ہمارا معاشرہ سے کہ بچہ اگر اٹھ کے ماں باپ سے کوئی ایسی بات کر جائے نا جس کو ہم کہتے ہیں وہ والی بات، تو بڑی بے ادبی اور بڑی بے شرمی، گستاخی اور کس کس چیز سے تعبیر کیا جاتا ہے. خود تو بتاتے نہیں اس کو، بچہ کچھ پوچھ لے. میں جب چھوٹا تھا تو میں وہ کتاب پڑھ رہا تھا، موت کا منظر، مرنے کے بعد کیا ہوگا، خواجہ اسلام صاحب کی. تو وہ جب میں پڑھ رہا تھا تو اس کے اندر لفظ آیا کہ اس مرد کا اس عورت سے زنا کا ارادہ ہوا. تو والد صاحب جب رات کو واپس آئے، میں نے ان سے پوچھا یہ زنا کیا ہوتا ہے؟ انہوں نے بات کو آگے پیچھے کر دیا. میں بھی بچہ تھا، میں نے بھی کہا چھوڑو. تو بہت بعد میں جا کر پتہ چلا کہ یہ اس لفظ کا مفہوم معنی کیا ہے. تو بالکل والدین کی بھی اس عمر میں ذمہ داری یہ بڑھ جاتی ہے، بچے کے نظام الاوقات پہ نظر رکھنا، بغیر پوچھے باہر نہ جائے، بے وقت باہر نہ جائے، بے وقت گھر کو واپس نہ آئے، اور پھر محتاط ہو جائیں. وہ کہتے ہیں جب بیٹے کا پاؤں باپ کی چپل میں پورا آ جائے تو پھر وہ بیٹا نہیں دوست بن جاتے. تو پھر دوست بھی بنا لیں اس کو، اور اس کو ترغیب کی گفتگو مسلسل اس کے ساتھ ہو، چیزوں کی ڈسکشن کریں، ساتھ نماز کو لے کر جائیں. ساتھ یہ نہ کہیں میں کہہ کر آ گیا ہوں اور جی میں تک کہتے رہتا ہوں. کیوں بھائی؟ ساتھ لے کر جائیں، ساتھ لے کر آئیں، تاکہ اس کو نیک اعمال کی عادت پڑے. اللہ مجھے اور آپ کو سمجھ اور عمل کی توفیق عطا فرمائے. وما علینا الا البلاغ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.